बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो ये मेरे पास फैब्रिक है लॉन का, तो इसके साथ मैंने ये ट्राउज़र जो है ये बनाया है। तो इसके ऊपर मैंने ये बॉर्डर अटैच किया है। ये हमारा ट्राउज़र तो बन के रेडी हो चुका है। अब हमने बनानी है शाल्ट। तो शाल्ट जो है इसका फ्रंट और बैक जो है ये मैंने इस तरह से कटिंग कर लिया है। ये इसका बैक है और ये इसका फ्रंट है। तो फ्रंट के पे ये मैंने इस तरह से गोल गला जो है वो भी इस तरह से चिपका दिया है। तो फ्रंट बैक तो हमारा बन गया, लेकिन हमारे पास कपड़ा बहुत ज़्यादा कम है, तो इसके ना स्लीव्स बनाना ज़रा मुश्किल है। तो आज जो मैं आपको सिखाने लगी, जो मेरा मेन टॉपिक है वो है कि अगर आपके पास फैब्रिक कम है, स्लीव्स के लिए कम है, तो आपने किस तरीके से आपने डिज़ाइन इसके अंदर जो है वो बनाना है कि हमारे स्लीव्स जो हैं वो बिल्कुल साथ जो है सही तरह से मैच हो जाए, बन जाए और एक डिज़ाइन भी बन जाए बहुत ही ज़बरदस्त। तो ये मेरे पास सिर्फ यही कपड़ा बचा है, ये वाला ना, ये कपड़ा बचा है। तो उसके अंदर इस तरह से जो भी कपड़ा मेरे पास बचा था उसके अंदर मैंने इस तरह से जोड़ लगा लिए हैं। तो इसके मैंने अब स्लीव्स बनाऊंगी। आप देख सकते हैं कि ये कितना कम कपड़ा है। हमने एक बड़ी औरत का जो है स्लीव्स बनाने हैं, तो उसके लिए ज़ाहिर बात है हमें ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत होगी, लेकिन इसमें परेशान होने वाली बिल्कुल बात नहीं है। हम इसमें थोड़ा सा और कपड़ा जो है वो ऐड करेंगे, डिज़ाइन ऐड करेंगे, सिंपल सा कपड़ा हम लेके, तो बहुत ज़बरदस्त हमारे ये स्लीव्स बन के रेडी होंगे। तो इस तरह से मैं इधर से कपड़े के अंदर जो लगा, जैसे ही ये लगते थे जो मेरे पास बचा था वैसे ही मैंने इस पर लगा ली। इसके बाद आपने ये सिंपल, अब बेशक हाफ़ जो है गज़ ले लें, ये बिल्कुल थोड़ा सा कपड़ा मैंने लिया है। इसमें मैंने बस इसका डिज़ाइन जो है वो ऐड करना है और इसके हमने स्लीव्स जो है वो मुकम्मल करने हैं। और इसके अलावा जो बॉर्डर हमारा बचा था ट्राउज़र से, तो उसको जो है मैंने बॉर्डर को भी आपस में जोड़ लिया है। ये दो बॉर्डर जो है इनको इस तरह से दरमियान में से मैंने सिलाई लगा के जो है इस बॉर्डर को भी आपस में जोड़ लिया है, ये दो बॉर्डर को, क्योंकि हमारे पास फैब्रिक बहुत कम है, तो हम इसके जोड़ शोड़ लगा के इसके स्लीव्स तैयार करने हैं। और नज़र भी हमें ऐसे आएँ कि ये बिल्कुल मतलब साथ के हैं, बिल्कुल साथ के बने हुए शर्ट के साथ के। तो हमने इस तरीके से इसकी ज़बरदस्त सी डिज़ाइनिंग करनी है। तो ये बॉर्डर जो है ये मैंने इस तरह से दोनों बाजुओं की इस तरह बॉर्डर जो है वो कटिंग करके उनको आपस में से सिलाई लगा कर जोड़ लिया है। अब ऊपर हम प्रेस कर लेंगे तो ये हमारा बॉर्डर अच्छे से बन के रेडी हो चुका। ये हमने स्लीव्स के आगे वाली साइड पे लगाने हैं और दरमियान में हमने ये सिंपल कपड़े से जो है वो डिज़ाइन बनाना है। तो अब हमें जो मुकम्मल चाहिए ना, जो मुकम्मल बाजू चाहिए, तो वो होने 20 इंच। तो हमें उस हिसाब से कपड़े की कटिंग करनी है, उस हिसाब से हमने स्लीव्स जो है वो बनाने हैं। तो ये हम कंधे के साथ जो बना कपड़ा अटैच करेंगे, ये क्योंकि ये शर्ट के बिल्कुल साथ मैच हो और जोड़ भी ये वाला कंधे के साथ हो, हमने इस तरीके से ये बनाना है। तो ये तो बहुत कम है, इसकी फरमाइश कर लेते हैं कि ये हमारे पास कितना कपड़ा है बच्चा। तो ये आप देख सकते हैं ये 10.5 है, तकरीबन 10.5। तो हमने इसके 20 बनाना है। तो ये जो बॉर्डर है इसकी भी हमने फरमाइश कर लेनी है। ये हमने फ्रंट पे लगाना है बाजुओं के, तो इसका कितना हम ले लेंगे, ये तकरीबन 5 इंच है। तो ये हाफ इंच जो है वो तो सिलाई में आ जाएगा दोनों साइडों से, तो तकरीबन ये 3 इंच है तकरीबन। तो ये 13 इंच हमारे पास समझो तो ये कपड़ा है। तो अब हमने इसके अंदर 7 इंच का कपड़ा और ऐड करना है। 7 इंच का कपड़ा हमने ऐड करना है दरमियान में, और उसके ऊपर हमने डिज़ाइनिंग करनी है इस तरीके से। तो 7 इंच की बजाय हम इसमें 8 इंच कपड़ा लगाएंगे, क्योंकि हमने डिज़ाइनिंग करनी है और कपड़ा जो है इसके अंदर थोड़ा सा आएगा, क्योंकि हमने इसमें प्लेट्स डालनी है। तो 8 इंच कर लेते हैं। अगर एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा तो हम इसको बाद में इसकी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने इसको काट लेना है, क्योंकि ज़्यादा हमें कपड़ा नहीं चाहिए। तो यहाँ से ये हमारे पास कपड़ा है, इस पर हमने डिज़ाइनिंग करनी है और इसको हमने दरमियान में इसके अटैच करना है। तो हमने 2 स्लीव्स का कपड़ा बनाना है, तो इसको हम इधर से भी काट कर लेंगे।
تو آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو جو ہے فل واچ کرنی ہے اور زبردست سا ڈیزائن آپ کے ساتھ شیئر کروں گی اور بہت زبردست ہمارے جو ہے سلیوز بن کے ریڈی ہو جائیں گے. تو آپ پلیز میری فل ویڈیو واچ کیا کریں اور پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کیا کریں اور فل واچ کیا کریں تاکہ میرا جلد سے جلد جو ہے واچ ٹائم کمپلیٹ ہو جا سکے. تو اس لیے مجھے آپ لوگوں کو جو ہے آپ کی مدد کی بہت ضرورت ہے کہ آپ میری ویڈیو فل واچ کیا کریں. تو یہ درمیان والا کپڑا اس پہ میں ڈیزائننگ بناؤں گی. تو اس کو اب ادھر آپ کو دکھاتی ہوں. ایسے کر کے ایسے جوڑ لگا کے اس پہ ڈیزائننگ کروں گی اور پھر آگے میں یہ والا بارڈر اٹیچ کروں گی. تو پھر ہمارے یہ مکمل جو ہے سلیوز بن کے ریڈی ہو جائیں گے اس طریقے سے. تو اب ہم یہ جو سادہ کپڑا ہے اس پہ ڈیزائننگ کرتے ہیں, اس پہ پلیٹس ڈالتے ہیں. تو پلیٹس ہم نے کچھ اس طریقے سے اس پہ ڈالنی ہے. اس طرح سے نا یہ 2-3 انچ کے فاصلے پہ میں جو ہے یہ ساری ادھر پلیٹس لگا لیتی ہوں. یہ جو دونوں سلیوز کے کپڑے ہیں یہ ایک بازو کا ایک دوسرے کا, تو ان دونوں پہ ہم نے پلیٹس ڈالنی ہیں. آئیے ان پہ پلیٹس ڈالتے ہیں. تو یہاں پہ میں نے 2 انچ کے فاصلے پہ جو ہے نشان لگا لیے ہیں تاکہ مجھے سلائی لگانے میں آسانی ہو. تو اس میں 2 انچ کے فاصلے پہ سلائیاں لگاتی جاؤں گی, پلیٹس ڈالتی جاؤں گی. تو مجھے نا کچھ اس طریقے سے یا تو آپ بس پریس کر لیں یا آپ اس طریقے سے نا کپڑے کی تھوڑی سی ایسی سیٹنگ کر لیں تاکہ اوپر سے جب ہم سلائیاں لگائیں گے تو یہ بالکل ایکول ہو, یہ نہ ہو کہ ترچھی نہ ہو, کیونکہ ہم سیدھی لائنیں جو ہے وہ لگا رہے ہیں اس پہ. آپ ترچھی لائنیں لگا کے بھی اس کا ڈیزائن بنا سکتے ہیں. اس طریقے سے نا میں نے اس کو تھوڑا سا اس کا کر لیا تاکہ مجھے نا آسانی ہو اس کو سیٹ کرنے میں. تو بس آپ نے سمپل سے اس کو جو ہے اس طریقے سے سلائی لگا لینی, پلیٹ سے سلا لینی. بہت ہی خوبصورت سا ڈیزائن بنا دیا ہے اس کا. اگر آپ اس میں سمپل یہ سادہ لون کا کپڑا نہیں لینا چاہتے تو آپ یہاں پہ ٹیشو کا بھی استعمال کر سکتے ہیں. ٹیشو کو آپ فولڈ کر کے اس طرح سے اوپر سے پلیٹیں ڈال کے اس کا ڈیزائن بھی آپ بنا سکتے ہیں. اس سے بھی بہت اچھا بن جاتا ہے ڈیزائن نا. پہلے میں نے ایک قمیض پہ ٹیشو کا ڈیزائن بنایا ہے, وہ بھی میں نے ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے, وہ بھی ضرور دیکھیے گا. تو لون کی شلٹوں پہ میں نے ٹیشو کا پلیٹس والا ڈیزائن جو ہے وہ لگایا ہے. تو اس طریقے سے نا آپ نے سارے فیبرک پہ نا اس طریقے سے آپ نے لائنیں لگا لینی اس طریقے سے. اب میں باقی کے فیبرک پہ لائنیں لگا لوں پھر آپ کو آگے بتاتی ہوں. تو اسی طرح ہم نے نا دوسرا جو ہے پیس اس پہ بھی اسی طرح سے لائنیں لگا لینی ہیں. تو یہاں پہ میں نے اس کی باکس جو ہے بنانی ہے. میں نے ایسے سیدھی سلائیں لگائی لمبائی کی طرف اور چڑھائی کی طرف میں نے سیدھی لگائی. یہاں پہ آپ ترچھی سلائیں بھی لگا سکتے ہیں. تو اب میں نے یہ کرنا ہے کہ یہ جو کپڑا میں لیا ہے شولڈر والی سائڈ سے اس کو میں نے اٹیچ کرنا ہے اس کے ساتھ. ایسے کریں گے اس کے ساتھ اٹیچ کروں گی. پھر جو بارڈر ہے اس کو میں ڈیزائننگ والا کپڑا درمیان میں آئے گا, پھر اس کے ساتھ بارڈر اٹیچ کروں گی. تو یہاں پہ پہلے جو ہے یہ والا یہاں سے کر لیتے ہیں اٹیچ اس کو. ہاف آف گیپ سے اس کو سلائی کو پکا کر لیتے ہیں تاکہ کھلنا جائے. یہاں پہ اس طرح سے اب اس کا جو ہے ایکسٹرا فیبرک کو کٹ کر لیتے ہیں یہاں سے. اب ہم یہاں سے جو ہے یہ اس کا بارڈر اٹیچ کریں گے. تو اس سائڈ سے بھی ہم اس کا ایکسٹرا جو کپڑا ہے کٹ کر لیتے ہیں دونوں سائڈوں سے تاکہ جب ہم بارڈر اٹیچ کریں گے وہ صحیح طریقے سے اٹیچ ہوگا. یہ ہم نے کٹ کر لیا. اب ہم نے یہ بارڈر یہ ہم نے ڈیزائن والی سائڈ یہ لی ہے اور اس طریقے سے بارڈر جو ہے یہ ہم یہ جو جوڑ لگانا ہے یہ سائڈ اس کو ہم نے یہاں سے اٹیچ کر لینا ہے. تو وہاں سے بارڈر کو ہمیں اس طرح سے اٹیچ کر لینا ہے. سلائی کو کرنا ہے. تو ایکسٹرا بارڈر جو ہے اس کی بھی ہم کٹنگ کر لیں گے. اس طریقے سے بازو کو بہت زیادہ اسی طرح دوسرا بازو کو بنا لیں. اس طرح سے ہمارا بازو یہاں پہ جو ہے اس کو ہم اس
इस तरीके से अंदर सिलाई लगा लेंगे, यहाँ पे सिलाई लगा के। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे सिलाई लगा ली है, यहाँ से हमारा एक स्लीव बन के रेडी हो चुका है कुछ इस तरह से, बहुत ही खूबसूरत से, बहुत मशीन से हमारा स्लीव जो रेडी हो गया।